बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद अतीक गोंदल fixland.pk के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि fixland.pk के प्लेटफॉर्म से आपको इस्लामाबाद, रावलपिंडी के जो है वो अच्छे प्रोजेक्ट्स, जो अच्छी साख के प्रोजेक्ट्स जो है वो उनकी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाते हैं। ना सिर्फ उनकी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाते हैं बल्कि जो है साइट विज़िट और साइट लोकेशंस भी हम आप तक पहुंचाते हैं, ताकि हमारे ओवरसीज़ क्लाइंट या शहर से बाहर रहने वाले वो लोग जो ख़ुद से विज़िट नहीं कर सकते वो हमारे यूट्यूब चैनल की मदद से उस प्रोजेक्ट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन हासिल करें, तसल्ली करें और उसके बाद फिर इन्वेस्टमेंट करें। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, सबसे पहले तो अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल जो है वो सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल का आइकन जो है वो लाजमी क्लिक कर लें। उससे ये होता है कि जैसे ही हम वीडियो जो है वो अपलोड करते हैं तो फ़ौरन से पहले उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाता है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, यूट्यूब के ऊपर हमें अच्छे कमेंट्स भी रिसीव होते हैं, अच्छे हमें सजेशंस भी आते हैं, कुछ नेगेटिव कमेंट्स भी आते हैं, लेकिन अच्छे बुरे सारे हमारे लिए एक्सेप्टेबल हैं, सारे हमारे लिए हमें मोटिवेट करते हैं। अगर तो वो पॉजिटिव हैं तो वो हमें फ्यूल देते हैं कि हम अपने काम की जो है वो स्पीड तेज़ कर दें। अगर वो नेगेटिव हैं तो जो है वो हमें मज़ीद अच्छे तरीके से फ्यूल देते हैं कि हम अपने काम को बेहतर कर लें। ज़िंदगी के अंदर जब आप कोई काम शुरू करते हैं तो तारीफ़ करने वाले और तनकीद करने वाले दोनों किस्म के लोगों का आपको सामना करना पड़ता है, लेकिन मेरी नज़र में जितनी रिस्पेक्ट तारीफ़ करने वालों को देनी चाहिए उस इतनी ही रिस्पेक्ट जो है वो है जो तनकीद करने वालों को देनी चाहिए, ताकि उनकी तनकीद को हम पॉजिटिव वे पे लें और उन जो वीकनेस है उसको दूर करने की कोशिश करें। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज इतवार का दिन है और आज हम एक साइट विज़िट पे जा रहे थे, तो जाने से पहले एक शॉर्ट सा एक आपको इन्फॉर्मेशन देनी थी कि जैसा कि आप जानते हैं कि अभी रिसेंटली जो 2022 का जो बजट पेश किया गया उसके अंदर प्रॉपर्टी से रिलेटेड काफ़ी जो है ना वो स्ट्रॉन्ग किस्म के जो है वो टैक्सेस लगाए गए, काफ़ी शदीद किस्म का जो है वो एक टैक्सेस का बोझ जो है वो अवाम के ऊपर डाला गया। उसके पीछे भी एक पूरी सोची समझी एक मास्टर प्लानिंग है, एक सोची समझी साजिश है। वो साजिश इस तरह है कि मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन एक पूरा प्री प्लान करके जो है वो इस रियल एस्टेट सेक्टर को दबाने की कोशिश की जा रही है, इसको फ्लॉप करने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि अभी इस वक्त मौजूदा जो 7 से 8 साल या एक अशरा जो गुज़रा है उस अशरे के अंदर सबसे ज़्यादा अगर किसी सेक्टर ने जो है वो प्रॉफिट दिया है, सबसे ज़्यादा अगर किसी सेक्टर ने अगर लोगों को पैसा कमा करके दिया है तो वो रियल एस्टेट है। और शायद यही वजह है कि लोगों ने पैसा प्राइस बॉन्ड में या बैंकों के अंदर रखा के सूद खाने से बेहतर है लोगों ने इसे हलाल सेक्टर के अंदर इन्वेस्टमेंट करना शुरू की है। तो यही वजह है कि इस सेक्टर को जो है वो रोकने की कोशिश की जा रही है कि इस सेक्टर के ऊपर इतने ज़्यादा टैक्सेस लगा दिए जाएं, टैक्सेस का इतना ज़्यादा बोझ जो है वो डाल दिया जाए कि लोग इस सेक्टर से पैसा निकाल करके जो है वो बैंकों में रखवाना शुरू कर दें, जिससे जो है वो IMF को भी तसल्ली होगी और हमारे जो मुल्क के नाम नहाद जो इकोनॉमिस्ट हैं उनको भी बग़ैर काम किए पाकिस्तान चलाने में जो है वो आसानी होगी। ये लोग चाहते हैं कि हम कोई पॉलिसी, कोई स्ट्रेटजीज़, कोई पॉजिटिव वे पे हम इकोनॉमी को सपोर्ट ना करें, बल्कि जो लोग पैसा कमा रहे हैं वही पैसा जो है वो टैक्सेस की सूरत में हमें देते रहें और हम मुल्क चलाते रहें। मैं हैरान हूँ कि ये वाहिद टैक्स था, वाहिद ये बजट था इस दौर का, इस हुकूमत का, जिसके अंदर ना तो कोई अपोजिशन थी, ना इनको कोई प्रेशर ग्रुप की तरफ से कोई प्रेशर था, ना कोई लोग सड़कों पे निकले। खुद से इन्होंने बजट बनाया और तसल्ली से बजट बनाया। उसके बावजूद इन्होंने, जबकि अगले साल जो है वो इलेक्शन भी होने जा रहे हैं, उसके बावजूद इतना नालायक
اور اتنی بیڈ پالیسیز کے اوپر بجٹ عوام کے اوپر دینا مجھے سمجھ سے بالاتر ہے کہ ان کا ایکسپیرینس اور ان کا تجربہ کہاں ایگزسٹ کر رہا ہے۔ آپ سوچیں کہ آپ 1 کروڑ روپے کی پراپرٹی لیتے ہیں، 1 سال کے اندر اندر آپ بیچیں گے تو آپ کو 15% گورنمنٹ کو ٹیکس دینا پڑے گا، 15 لاکھ روپے آپ کو گورنمنٹ کو کیپٹل گین ٹیکس دینا پڑے گا۔ بھائی کیوں ٹیکس دینا پڑے گا کہ جبکہ عوام جی ایس ٹی بھی دے رہی ہے، انکم ٹیکس بھی دے رہی ہے، ایون جو گھروں کے اندر ہمارے ٹیکسیز لگتے ہیں وہ بھی دے رہی ہے، ہم جو ہے وہ باہر سے کوئی پیکنگ والی چیز لاتے ہیں اس کے اوپر بھی اگر ہم ٹیکسیز دے رہے ہیں تو یہ تو خالصتاً ہماری کمائی ہے کہ مطلب، اور ایسی کمائی ہے کہ جس کے اوپر ہم آلریڈی پہلے سارے ٹیکسیز ادا کر چکے ہیں، پھر اس کے بعد 15 لاکھ روپیہ ٹیکس دینے کی کیا تک بنتی ہے، کہاں کیوں دینا چاہیے، کس وجہ سے دینا چاہیے، یہ سمجھ سے بالاتر ہے۔ پھر اس کے علاوہ میں آپ کو ایک اور نیوز بتا دوں کہ اس سال جو ایک نیا ٹیکس لگایا گیا ہے کہ آپ اپنے رہائشی گھر یا پلاٹ کے علاوہ اگر آپ کوئی ایکسٹرا پراپرٹی رکھتے ہیں، کوئی آپ کسی فارم ہاؤس رکھتے ہیں، کوئی پلاٹ رکھتے ہیں، کوئی ایون خالی زمین بھی اگر آپ رکھتے ہیں تو اس کے اوپر بھی آپ کو سالانہ ٹیکس دینا پڑے گا۔ اٹس مین کہ آپ کو جو ہے وہ اس کے اوپر کرایہ پے کرنا پڑے گا۔ یہ چیز میرے سمجھ سے بالاتر ہے۔ یہ تو سراسر سمجھ لیں کہ ہم جو ہے وہ ایک آزاد خود مختار ریاست میں رہ ہی نہیں رہے۔ ہمارے اوپر تو ایسے کوئی مارشل لا لگا دیا گیا ہے، ایسا کوئی ہمارے اوپر کوئی بیرونی طاقتیں مسلط کر کے گئی ہیں جو ہمیں سے جو ہے وہ جگہ ٹیکس لے رہی ہیں ہر چیز کا۔ تو یہ ایک بہت بڑا ہمارے لیے کوسچن مارک ہے، نہ صرف پراپرٹی ڈیلر کے لیے، خاص کر کے عام یوزر کے لیے، اور بہت زیادہ اگر یہ ایفیکٹ کرے گا تو یہ اوورسیز کے اوپر کرے گا کہ اوورسیز آلریڈی دبئی، مسقط یا دنیا کے کسی بھی ملک میں رہ رہا ہے، وہاں پہ وہ سارے ٹیکسز پے کر رہا ہے۔ ان ٹیکسز پے کرنے کے بعد اس کی کمائی سے جو تھوڑی بہت سیونگ ہوتی تھی اور وہ اپنے بچوں کا مستقبل محفوظ بناتے تھے، اب اس سیونگ میں سے، ان بچوں کے مستقبل میں سے نکال کر کے اس کو جو ہے وہ ٹیکس پے کرنا پڑے گا۔ اس سے یہ ہوگا کہ وہ لوگ پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنے کی بجائے وہ اپنے ہی ملک میں انویسٹمنٹ کریں گے، مطلب اپنے ملک سے مراد ہے کہ جہاں وہ رہ رہے ہیں، جہاں وہ نوکری پیشہ کر رہے ہیں۔ بہت سارے ایسے ملک ہیں جن کے اندر پراپرٹی کے جو ہے وہ رولز اور لاز بنے ہوئے ہیں، وہاں پہ وہ بڑے سیف طریقے سے انویسٹمنٹ کریں گے جو ان کے سامنے بھی رہے گی، اور جو جن پہ آنے والے دنوں کے اندر کوئی کسی قسم کے ایکسٹرا ان کو چارجز بھی نہیں پے کرنے پڑیں گے۔ اس سے نقصان کیا ہوگا کہ جو لوگ سرمایہ پاکستان بھیجتے تھے، ہمارے اوورسیز کلائنٹ جو پاکستان سرمایہ بھیجتے تھے، وہ جو ہے وہ پاکستان بھیجنا بند کر دیں گے، اور جو پاکستان کا ایک بہت بڑا جو ہے ایک شیئر جو ہے وہ اوورسیز سے آتا تھا پاکستان چلانے کے لیے، وہ شیئر آنا بند ہو جائے گا۔